बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेनकाब न्यूज़ देखने सुनने समझने वाले तमाम दोस्तों को आदिल मिर्ज़ा का सलाम। आज एक ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ हाजिर हुआ हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर अजारादारी के लिए जो लड़ाई लड़ी जा रही है, इससे पहले भी मैं इस हवाले से गुफ्तगू कर चुका हूँ। इस मौजू पर एक दो दफ़ा मैं आपकी खिदमत में हाजिर हो चुका हूँ। आज एक नई ताज़ा तरीन चैट जो लीक हुई है व्हाट्सएप पे, बड़ी आम शख्सियात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। और ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर अजारादारी की लड़ाई है, अब उसमें मजीद तेजी आ गई है। कौन कौन नए लोग शामिल हुए हैं, ये दिखाने और सुनाने जा रहे हैं आपको। देखते रहिए बेनकाब न्यूज़। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो अभी कर लें, ताकि आप भी कनेक्ट हो जाएं बेनकाब न्यूज़ के साथ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर अजारादारी के लिए जंग में मजीद तेजी आ गई है। और ये जंग हो इसलिए रही है कि जूं जूं वक्त करीब आ रहा है कि बानी पीटीआई इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट के हवाले किए जाना है, या एक उन पर केस भी है, उस पर उन्हें सजा होनी है। वो केस 2+2 वाला मामला है कि उसमें उनको सजा हो जानी है। इसलिए जो लोग ये समझते हैं, चाहे वो इमरान खान के अपने अहले खाना है, चाहे पार्टी की आदत है, या जो ऐसे लोग हैं जिन्हें इमरान खान बाहर से लाए थे, अपनी पार्टी पे मुसल्लत किया था, या उन्हें ओहदे दिए थे, या जो भी दिया था, वो अपनी जगह उठन बैठ के वो निकाल रहे हैं कि पार्टी चूंकि वो ओहदे सारे उनके पास हैं, तो ज़ाहिर है जब इमरान खान को सजा हो जाएगी तो पीछे बल्ले बल्ले है ना कि दमादम मस्त कलंदर करेंगे, मौजा ही मौजा, वो गाना सुना हुआ है ना। अब ये सब लोग ना इस कोशिश में आपस में ग्रुप बंदी हो चुकी हुई है। ख़ास तौर पर केपी में चूँकि ज़्यादा होल्ड है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, सबसे ज़्यादा जंग भी ना वहीं पे हो रही है। लेकिन जो ज़्यादा इसके हकदार समझे जा रहे हैं, या फेवरेट आप कह लें, अगर अजारादारी हासिल हुई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, वो जो फेवरेट दो शख्सियात हैं वो दोनों ख़वातीन हैं, दोनों अहले खाना हैं, दोनों एक ही घर में वो रह रही थी, लेकिन काफ़ी अरसे से उनमें अधेड़ बुन है, उनमें चपलश चल रही है। एक है बड़ी बाजी हलीमा बाजी, और दूसरी बानी पीटीआई इमरान खान की एहलिया बुशरा बीबी। बुशरा बीबी की कोशिश है कि इमरान खान को अगर सजा हो जाती है, वो पार्टी चलाने के काबिल नहीं रहते, तो हकदार मैं हूँ। जबकि हलीमा बाजी की कोशिश है कि बुशरा बीबी वाला पत्ता साफ करके ये मुकम्मल जो तरीके इंसाफ है वो किसी तरीके से मेरे हाथ लग जाए। अब केपी में जो लोग हैं, कुछ लोग हलीमा बाजी के साथ हैं, कुछ बुशरा बीबी के साथ हैं। इस वक्त जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा है अली अमीन गंडापुर, वो दोनों तरफ खेल रहे हैं। वो फ्रंट फुट पर खेल रहे हैं, बैक फुट पर भी जा रहे हैं, और किसी को पता भी नहीं लगने दे रहे कि वो किसके साथ हैं या किसके साथ नहीं है। एक वीलॉग मैंने गुज़श्ता हफ्ते किया था, जिसमें मैं आपको बताया था कि बुशरा बीबी जो कोशिश कर रही हैं, अगर उनकी अजारादारी हासिल हो जाए, उन्हें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उनके साथ कौन कौन खड़ा है, उसमें मैंने वीलॉग में आपको बताया था। अब जो ताज़ा तरीन चैट लीक हुई है हलीमा बाजी की, वो हुई है, वो दो चैटें। पहली हुई है जो सोशल मीडिया ऑपरेटर है इनके, एहसन अलवी उनका नाम है, उनके साथ जो गुफ्तगू हुई है, उनके साथ जो चैट हुई है, वो एक हुई है शेर अफजल मरवत के हवाले से, और एक हुई है एक खातून है जो कि मशीर थी केपी के हुकूमत में, उनका नाम है मिशाल यूसुफ ज़ई। ये मालूम हुआ है कि वो बहुत, ये इस चैट से ही पता चला है कि वो इमरान खान के कितने करीब हैं। बताया ये जा रहा है कि हर जो डेलीगेशन जाता है इमरान खान से मुलाकात के लिए, उसमें वो शामिल होती हैं। इस पर बुरा बनाया बड़ी बाजी ने कहा कि उसका नाम कौन डाल देता है, और ये जो 3 वजारतें इसके पास कौन सी ऐसी गिदड़ सिंगी है, या कौन सी ऐसी, वो खुद उन्होंने लिखा है कि ये जो करीबी तल्लुकात है ना, बल्कि गहरे तल्लुकात उन्होंने लफ्ज़ लिखा है, जो इतने गहरे तल्लुकात है ना इमरान खान से, ये इस पर उन्होंने तशवीश का इजहार किया है। वो काफ़ी नला हैं और हदायत दे रही हैं कि अब जो फहरिस्त बनेगी आइंदा मुलाकातों के हवाले से बानी पीटीआई से, उसमें इसका नाम शामिल नहीं होना चाहिए। और उन्होंने जो गुफ्तगू की एहसन अलवी से,
اس میں یہ کہا کہ عمران خان جو ہے پورٹ آف گولڈ ہے اور انہیں سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. یہ لوگ ان کا نام اچھا اس پہ میں کافی گفتگو کر چکا ہوں. گزشتہ تقریباً 5-6 ماہ سے مسلسل یہ کہتا آ رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے اپنے ہی لوگ نہیں چاہتے کہ عمران خان باہر آئیں. اس کی وجہ کیا ہے کہ عمران خان تو ایک سورج ہے، سیاست کے سورج ہیں. وہ جب باہر آئے جائے گا، یہ جو چراغ ہے چھوٹے موٹے، ان کی روشنی کہاں جائے گی؟ وہ نہیں چاہتے کہ عمران خان باہر آئیں. اور اب اچھا میں کئی دفعہ یہ بھی کہہ چکا ہوں کہ علیمہ باجی جو ہیں وہ سنسیئر ہے اپنے بھائی کے ساتھ، لیکن یہ جو چیٹ لیک ہوئی ہے نا، اس میں تو میرے نا اوسان خطا ہو گئے. میں نے کہا یار سیاست کے لیے اپنا خون بھی سفید ہو سکتا ہے. وہ جو کہہ رہی ہیں کہ یہ جو عمران خان کو فیسلٹیز ملی ہوئی ہے نا، وہاں پہ اے سی لگا ہوا ہے، کھلا کمرہ ہے، اب وائٹ واش ہوا ہے، یہ نہیں بتانا لوگوں کو یہ بتانا ہے کہ وہ بڑی مشکل میں ہے. بس یہی آپ نے رٹ رکھنی ہے کہ وہ بڑی مشکل میں ہے، تاکہ لوگ نہ تکلیف میں رہیں. جو کارکن ہے نا پاکستان تحریک انصاف کے، جو عمران خان سے محبت رکھتے ہیں، انہیں پریشان رکھنا ہے. یہ بتانا ہے کہ وہ بڑی مشکل میں ہے، لوگوں کو یہ نہیں بتانا کہ وہ بڑا ایزی ہیں، بڑا ایزی فیل کر رہے ہیں. یہ چیٹ سے لیک ہوئی ہے، یہ باتیں اب میڈیا پہ بھی آ گئی ہیں. دوسری جو ان کی گفتگو ہوئی ہے وہ ہوئی ہے علی امین گنڈا پور سے، چیٹ ہی کی ہے، وہ بھی میسج ہیں. اس میں شیر افضل مروت کو انہوں نے گیدڑ افضل خان کہا ہے. گیدڑ افضل خان کہتی ہیں جب کوئی احتجاج کرنا ہوتا ہے، کوئی دھرنا دینا ہوتا ہے، کوئی کال دیتا ہے عمران خان، اس وقت اس کو کرونا ہو جاتا ہے اور منہ پہ ماسک پہن لیتا ہے. جب ایزی ماحول ہوتا ہے، جب کوئی ٹینشن نہیں ہوتی، وہ ماسک اتار دیتا ہے اور ویڈیو شیئر کرنی شروع کر دیتا ہے. وہ کافی اس سے ناراض نظر آئی. علی امین گنڈا پور سے جو ان کی چیٹ آئی نا، اس میں ایک مشال یوسفزئی کے حوالے سے بھی انہوں نے خوشی کا اظہار کیا کہ تم نے اسے مشاورت واپس لی، اور دوسرا افضل خان، شیر افضل مروت ہے، گیدڑ افضل خان، انہوں نے لکھ کے یہ بات شیئر کی. اور یہ جو چیٹ لیک ہوئی ہے نا، 2 چیٹس، ایک جیسے میں نے بتایا احسن الوی سے، دوسری علی امین گنڈا پور سے، اس سے یہ نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے، سیاسی تجزیہ کار ہیں وہ اس سے نتیجہ اخذ کر رہے ہیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف پر اجارہ داری کی جو لڑائی تھی نا، اب اس میں تیزی آ گئی ہے اور اس میں اب علیمہ باجی بھی کود پڑی ہیں. پہلے تو خیال یہ کیا جا رہا تھا کہ بشرا بی بی ہیں اور پارٹی کی عادت ہے، لیکن اب اس سے ظاہر یہ ہو رہا ہے کہ علیمہ باجی بھی ہیں، بشرا بی بی ہیں. یہ تو گھریلو جنگ ہے. اس کے علاوہ پارٹی قیادت میں اپنی جو ایک وہ بنا ہوا ہے نا پورا ایک گروہ، وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ علیمہ باجی کون سی سیاسی خاتون ہے اور بشرا بی بی کون سی سیاسی کو، یہ کہاں پارٹی چلا سکتی ہے؟ پارٹی تو ہم نے ہی چلانی ہے. انہوں نے اپنا ایک الگ گروپ بنایا ہوا ہے. اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ گزشتہ روز مذاکراتی جو ٹیم ہے پاکستان تحریک انصاف کی، اس نے ملاقات کرنی تھی بانی پی ٹی آئی عمران خان سے، لیکن انہیں کوئی درخواست نہیں دی، وہ نہیں ملے. حالانکہ مذاکرات پینڈنگ ہوئے ہیں، مذاکرات میں 1.5 لاکھ آیا ہوا ہے. بانی پی ٹی آئی عمران خان سے یہ ملاقات کریں گے، مذاکراتی ٹیم وہاں پہ جائے گی، ہدایات لے کر آئیں گے تو نیکسٹ کوئی بات ہو سکے گی یا گو فارورڈ ہوگا. فی الحال بانی پی ٹی آئی عمران خان جو سیاسی قیادت ہے اس سے ملنے کو تیار نہیں. گزشتہ روز انہیں تو الو کر دیا اپنے جو اہل خانہ ہیں. آپ کو پتہ ہی ہے کہ اندر سے اجازت ملتی ہے تو وفد اندر جاتا ہے، انہوں نے الو نہیں کیا مذاکراتی ٹیم کو. مذاکراتی ٹیم نے درخواست بھی نہیں دی، ملاقات کی اپنی بہن سے. جب وہ باہر آئیں تو انہوں نے میڈیا سے گفتگو بھی کی. گفتگو جو انہوں نے کی وہ تو آپ نے سن لی، آپ نے وہ آج اخبارات میں بھی پڑھ لی ہوگی. لیکن جو باتیں میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ نہ تو آپ اخبارات میں پڑھیں گے اور نہ ہی آپ چینل پہ سنیں گے، یہ آپ صرف بے نقاب نیوز پہ ہی دیکھیں گے. اور اب معاملہ یہاں تک پہنچ گیا ہوا ہے کہ یہ جو جنگ علیمہ باجی اور بشرا بی بی کے درمیان تھی، اس میں اب پارٹی قیادت بھی کود پڑی ہے اور 3 مین دھڑے سامنے آ گئے جو پارٹی پر اجارہ داری حاصل کرنا چاہتے ہیں.